अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मैं जार्डन में हूँ और ये पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है अल बुखारी के नाम से, जो जार्डन के कैपिटल सिटी में वाक़या है। नॉर्थ मारका एरिया बनता है, शुमाली मारका। तो बहुत ही पोश एरिया है, ये उसका मेन बाज़ार है और बड़े बड़े यहाँ पर प्लाजे हैं। अभी पिछले दिनों यहाँ पर मैकडोनल्ड का भी इफ्तिताह हो चुका है, एक दो दिन पहले। तो ये पाकिस्तानी रेस्टोरेंट जो अल बुखारी के नाम से मशहूर है, मकाम जार्डन में रेस्टोरेंट को कहते हैं। तो ये जब आप इस रेस्टोरेंट में इंटर होते हैं तो ये इनका बारबेक्यू पोर्शन है। क्योंकि आबिद हुसैन जो इसके ओनर हैं उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, पाकिस्तानी है, इसीलिए मैं इस होटल पर आया हूँ इनका खाना खाने और इनसे गपशप लगाने। तो सबसे पहले मैंने इनका किचन देखा तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी साफ़ सुथरा और हाइजीनिक किस्म का है। बड़े अच्छे तरीके से पाकिस्तानी टाइप बीबीक्यू ये इस किचन में करते हैं, कोलों का इस्तेमाल करते हैं। साथ जार्डन में टमाटरों को भी बारबेक्यू किया जाता है और फिर जो ओनियन है, प्याज है, उसको भी बारबेक्यू किया जाता है। और वन प्लेटेड डिश होती है ये, जो कस्टमर को सर्व की जाती है, जिसके अंदर प्याज भी होता है और फिर उसके साथ ये टमाटर भी बारबेक्यू किया हुआ होता है। चिकन इनके पास फ्रेश है, स्पाइसी है। अगर कोई स्पाइसी ना लेना चाहे तो वो इसको मिर्च वगैरह नहीं लगाते। तो इस तरह करके जार्डन में स्पाइसी खाने बहुत कम मिलते हैं और लोग स्पाइसी खानों को बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। तो ये मेन शाहराह है, एक सड़क है जो रगदान से आती है और जरका की तरफ ट्रैफिक सारी जाती है और उधर जरका से अमान की तरफ ट्रैफिक इस रोड को इस्तेमाल करती है। तो ये हमारे सामने खाना आ चुका है। हमने वन प्लेटेड डिश चिकन कबाब मंगवाए हैं बारबेक्यू, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी हेल्दी किस्म की ये फूड है। और इसके साथ ये जो प्याज हैं ये भी बारबेक्यू और फिर टमाटर भी बारबेक्यू किए हुए हैं। ये इनका 6 दिनार जो जार्डिनियन बनते हैं पैकेज है। इसके अंदर आपको 2 डिश मिलेंगी, प्लेटर बारबेक्यू चिकन कबाब की और फिर उसके साथ दही एक एक पैकेट हर डिश के साथ। फिर साथ 2 किस्म की रोटी इनके पास होती है, एक मोटी और एक ज़रा बारीक होती है। तो उसके साथ आपको मिनरल वाटर देंगे, ये सैलड देंगे और फिर पेप्सी ड्रिंक्स वगैरह जो आप लेना चाहें वो देंगे। तो इस तरह करके अल्हम्दुलिल्लाह हम 2 फ्रेंड पाकिस्तानी इस होटल में ये फूड इंजॉय कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे महसूस होता है जैसे हम पाकिस्तान में बैठे हुए बारबेक्यू एंजॉय कर रहे होते हैं। और इस तरह करके ये होटल जो मकाम बुखारी है, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि अमान जार्डन के कैपिटल सिटी में है और ये पोश एरिया है, मारका नॉर्थ शुमाली मारका बनता है ये। और यहाँ पर एयरफोर्स का, रॉयल जार्डन एयरफोर्स का हेड क्वार्टर है, जिसकी वजह से इस इलाके को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। यहाँ पर बड़े बड़े शॉपिंग मॉल, प्लाजास और बिज़नेस और फिर उसके बाद जैसे कंटोनमेंट एरिया होता है पाकिस्तान में, तो इस तरह से ये भी एक जॉर्डन का, अमान का, उसके कैपिटल सिटी का एक कंटोनमेंट का एरिया बनता है। ज़्यादातर यहाँ पर डिफेंस सिस्टम के ऑफिस हैं, उनके हेड क्वार्टर हैं और साथ साथ फिर ये एक बहुत बड़ा बाज़ार है जिसके राइट और लेफ़्ट प्लाजे, शॉपिंग मॉल और अभी जैसे मैकडोनल्ड का यहाँ पर इफ्तिताह हुआ है। इस तरह करके यहाँ पर स्ट्रीट फूड और शॉपिंग के लिए स्टफ़ बहुत ज़्यादा है। इंटरनेशनल लेवल की भी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं और मेड इन जार्डन की चीज़ें भी यहाँ पर मिलती हैं। इसके पैरेलल बहुत सारे होटल जार्डिनियन के हैं, वहाँ पर भी काफ़ी रश होता है और इस पाकिस्तानी होटल के ऊपर भी बहुत ज़्यादा रश होता है। हम चूँकि इस वक्त 6 बजे हैं, इस टाइम आए हैं, तो ये शाम की तैयारी कर रहे थे, तो हमने ये लेट लंच किया है। तो भाई से मुलाकात हुई, उनसे पूछा, आबिद हुसैन इस होटल के ओनर का नाम है और बलूचिस्तान से इनका ताल्लुक़ है। 20 साल
پہلے یہ اس جارڈن میں آئے اور اس طرح کر کے انہوں نے یہ کاروبار یہاں پر سٹارٹ کیا۔ تو جب ان سے مزید میں نے پوچھا تو الحمدللہ وہ انہوں نے یہی بتایا کہ ہماری فیملی بھی اب یہیں سیٹل ہے، ملک جارڈن انہیں بہت پسند ہے، کیونکہ اس جارڈن کے اندر کوئی الحمدللہ ایسی واردات یا افراتفری آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ پرامن لوگ ہیں، پرامن سٹی ہے، سیکورٹی آف لائف بہت اچھی ہے، سیکورٹی آف پراپرٹی بھی یہ پرووائڈ کرتے ہیں، ٹیکس کا نظام بہت سٹرانگ ہے، اور پھر جو پولیس کا سسٹم ہے وہ بہت ہی سٹرانگ ہے۔ یہاں پر آپ کو پاکستان والا حال نظر نہیں آئے گا، ان کے سسٹم بہت اچھے ہیں۔ قوم ایک ڈسپلنڈ قوم ہے جارڈینین، خالص عربی ملک ہے جس کی سرحد سعودی عرب کے ساتھ تبوک کی طرف سے، اور پھر مصر، اسرائیل، فلسطین، عراق ان کے ساتھ لگتی ہے۔ کافی ہسٹوریکل پلیسز موجود ہیں صحابہ کرام کی، اور ہولی ڈے کے دنوں میں اس ہوٹل پر کافی رش ہوتا ہے، اور یہ سرزمین مقدس سرزمین کہلاتی ہے، بلاد شام بھی اس کو کہتے ہیں، جارڈن، شام اور پھر عرفات۔ حدیثوں میں آیا ہے کہ یہ میدان حشر ہوگا۔ یہاں پر بہت سارے انبیاء آئے، بہت سارے صحابہ کرام کی قبریں اس جارڈن کے اندر ہیں، اور اس طرح کر کے موسک ہسٹری اور پھر رومن ہسٹری اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کی ہسٹری 7 سنچری سے شروع ہوتی ہے۔ 7 سنچری میں مسلمان یہاں پر آئے بنو امیہ کے دور میں، اس وقت سے لے کر اب تک الحمدللہ اس جارڈن کے اندر مسلمانوں کی حکومت ہے، بیچ میں عثمانی خلافت بھی رہی، اور اب یہاں اس وقت ہاشمیت کنگڈم ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی اولاد سے ان کا تعلق بتایا جاتا ہے کہ ہاشمی سید ہیں، حضرت امام حسین کی نسل سے ہیں، اور اس طرح کر کے یہ سلسلہ تقریباً ابھی ان کے چوتھے بادشاہ ہیں، کنگ عبداللہ۔ تو اس طرح کر کے جارڈن، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، بہت ہی پرامن اسٹیبل ایک کنٹری ہے، کرنسی بھی ان کی بہت مضبوط ہے۔ آج کل پاکستان میں جو روپیہ ہے وہ ڈی ویلیو ہو چکا ہے، اور اس کے مقابلے میں جو ایک جارڈینین دینار ہے، اگر آپ یہاں پر ایک جارڈینین دینار خرچ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے 405 روپے پاکستانی یہاں پر خرچ کیے ہیں۔ تو اس طرح کر کے اس پوری فوڈ کی جو 2 لوگوں کے لیے کافی ہوتی ہے، 6 دینار قیمت بنتی ہے۔ تو 6 دینار کو آپ 405 سے ملٹیپلائی کریں تو بات وہیں جاتی ہے، لیکن اس ملک میں 6 دینار کوئی زیادہ اہمیت نہیں رکھتے۔ یہاں پر 5 پیسے، 10 پیسے، 50 پیسے بھی چلتے ہیں۔ ان کا 1 دینار، 5 دینار اور پھر 10 دینار، 20 دینار، یہ ان کی کرنسی ہے۔ ابھی تک انہوں نے 100 دینار نہیں بنایا۔ ڈالر کے مقابلے میں بھی ان کی کرنسی کافی مضبوط ہے۔ تو ڈالر سے بڑی کرنسی ہے جارڈن کی، الحمدللہ اچھا پرامن ملک ہے۔ یہ فوڈ ہم کافی حد تک انجوائے کر چکے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ چکن باربیکیو، چکن ٹکا بھی اسے کہہ لیں، کولوں کے اوپر یہ بنایا جاتا ہے، اور اس طرح کر کے ہمیں انہوں نے اسپائسی کر کے دیا ہے۔ تو بہت ہی ٹیسٹ تھا اس کا، بہت ہی مزیدار تھا، ڈیلیشیس تھا، یمی تھا۔ ہم نے اس کو الحمدللہ فل انجوائے کیا۔ میرا نہیں خیال کہ آج ہم پلیٹ میں کوئی بوٹی وغیرہ چھوڑیں، کیونکہ اس کا ٹیسٹ ہی اتنا اچھا ہے۔ اور آپ یقین کریں کہ جیسے چٹپٹا کھانا یا باربیکیو پاکستان میں ہوتا ہے، سیم ایسا ہی انہوں نے ہمیں بنا کے دیا۔ جب میں نے ان سے پوچھا تو یہی کہتے ہیں کہ جو کسٹمر کی ریکوائرمنٹ ہو اس قسم کا ہم باربیکیو تیار کرتے ہیں۔ اگر اسپیسی نارمل کوئی کہے تو ہم نارمل دیتے ہیں، اگر اسپیسی تیز کہے تو وہ، اگر وداؤٹ اسپیسی کوئی لینا چاہے تو وہ، اس طرح کر کے یہ ساری کیٹاگری ان کے پاس موجود ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس بہت قسم کے چاول ہیں، جس میں بریانی ہے، منسف ہے، اور پھر مغلوبہ ہے، چائنیز جس طرح کے رائس کھاتے ہیں، یا جو اس میں ٹریڈیشنل فوڈ چلتی ہے وہ بھی یہ لوگ یہاں پر تیار کرتے ہیں۔ زیادہ تر اس ہوٹل میں جو ہے وہ پارسل کا کام ہوتا ہے، لوگ آرڈر بک کرواتے ہیں، جب ان کی فوڈ تیار ہوتی ہے تو وہ گھروں میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کر انجوائے کرتے ہیں۔ اوپر بیٹھنے کی گنجائش کافی کم ہے، تقریباً 5 ٹیبل ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ ٹیک کیئر، بی ہیپی، گاڈ بلیس یو اینڈ یور فیملی، آمین ثم آمین۔